बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। जी नाजरीन, विलेज लाइव विद असद यूट्यूब चैनल पे एक दफ़ा एक और बहुत ही इंफॉर्मेटिव वीडियो लेके आपके सामने आज हम हाज़िर हैं। तो आज जो है वो हमारे साथ मौजूद हैं सीनियर कानूनदान, ज़िला एक्सियारी सियालकोट में इनका ऑफिस है, मोहम्मद ज़ीशान बाजवा साहब। तो आज ज़ीशान बाजवा साहब से ये जो रिसेंटली एक लॉ पास हुआ है ट्रांसजेंडर एक्ट जिसको नाम दिया गया है, उसके बारे में बाजवा साहब से पूछते हैं कि ट्रांसजेंडर एक्ट जो बेसिकली वो है क्या, और दूसरा ये जो मुफस्सल फ़ैसला है इसके बारे में हमारी तो कितनी आगाही नहीं, अवाम जो है वो मुख्तलिफ़ तरीके से सोशल मीडिया पे इसको अलग अलग रंग दे के जो है वो पेश कर रहे हैं। तो आज हम पूछते हैं अपने इन वकील साहब से कि क्या जो है वो बेसिकली ट्रांसजेंडर एक्ट है क्या, और ये आगे जाके जो भी कुछ डिटेल है वो हमें बताएंगे लाजमी। जी भाई साहब। मैं असद आपका सबसे पहले शुक्रिया अदा करता हूं, और विलेज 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 लाइफ विद असद जो है ना चैनल, उसका भी शुक्रिया अदा करता हूं जिसने मुझे ये मौका दिया है कि मैं आज ट्रांसजेंडर बिल के ऊपर कोई बात कर सकूं। सबसे पहले तो मैं आप लोगों को ये आगाह करना चाहता हूं कि ये जो ट्रांसजेंडर बिल है ना, ये अभी रिसेंटली पास हुआ है। इसके 21 सेक्शन है, और उन तमाम में बेसिकली इसमें कोई ऐसी शिक जो फ़िलहाल आप ज़ेर गर्दिश है सोशल मीडिया पे, ऐसी कोई शिक नहीं है, लेकिन फिर भी इसकी डिटेल में बाद में बताऊंगा। लेकिन इसमें जो ट्रांसजेंडर बिल में जो चीज़ें हैं वो ये हैं कि जो भी ये खुसरे या हिजड़े हैं, इनको बेसिकली हकूक़ जो है ना वो दिलाए गए हैं। और अब इसमें इन्होंने रखा क्या है, उसमें इन्होंने ये रखा है जी कि कोई भी खुसरा या हिजड़ा जो है ना वो किसी भी जगह पे जाके नौकरी के लिए अप्लाई कर सकता है। उसको किसी भी कॉलेज, यूनिवर्सिटी, स्कूल में जो है ना वो वहाँ पे दाखिला लेने का वो पाबंद है। उसको कोई भी बंदा वहाँ से रोक नहीं सकता, और ना ही किसी वर्क प्लेस पे, यूनिवर्सिटी में, कॉलेज में, उसके घर में, या उसको घर से बाहर सिर्फ इस बुनियाद के ऊपर कि उसकी जो जेंडर है वो ट्रांसजेंडर है, वो खुसरा है या वो हिजरा है, उसको इस चीज़ के ऊपर ना तो ब्लैकमेल किया जाएगा, ना ही परेशान किया जाएगा। अगर कोई बंदा ऐसा इकदाम करता है जो इनको तंग करेगा, या इनको जो है वो वर्क प्लेस पे या जो घर में या कहीं ऐसी जगह पे इनको परेशान या ब्लैकमेल करेगा, तो उसकी सज़ा उन्होंने 6 माह कैद और साथ 50,000 रुपये जुर्माना, या दोनों सज़ाएँ उन्होंने जो है ना वो इसमें मुंतब की हैं। बेसिकली तो इसको देखा जाए तो ये मेरे ख्याल में ये उन्होंने हिजड़ों के जो हकूक़ हैं वो वाज़े किए हैं, और उसमें फिर उन्होंने साथ ये कहा जी कि किसी भी गवर्नमेंट डिपार्टमेंट में या किसी भी जगह पे ये नौकरी करना चाहें और उसके एलिजिबल हैं तो ये वहाँ पे अपना जो है ना वो अप्लाई कर सकते हैं। और सबसे बड़ी बात कि पब्लिक सर्विस कमीशन की अभी रिसेंटली कल की जो नौकरी आई हैं उन्होंने जो जेंडर है वो रखी है मेल, फीमेल और ट्रांसजेंडर। लेकिन इसमें सबसे जो सबसे लम्हा फिक्रिया है वो ये है कि कोई भी मर्द या कोई भी औरत अपनी मर्जी से अपनी जेंडर को नादरा दफ्तर में जाके वो तब्दील करवा सकता है बिला किसी मेडिकल टेस्ट के। जो सबसे बड़ा इस पूरे कानून में मैं समझता हूँ जो लैप्स और वो जो इसमें कमी रखी गई है वो यही है। और इसके अलावा बाकी तो जो जितने भी उन्होंने चीज़ें दी वो मैं समझता हूँ कि उनको उनके हकूक़ को जो है ना उन्होंने प्रिवेंट किया, और उनके हकूक़ जो है ना उनका तहफ़्फ़ुज़ दिलाया उनको। जी असद भाई साहब, ये जो अभी आपने बात की कि ये जाके आप चेंज करवा सकते हैं, ये मर्द ख़वातीन जो मर्जी जाए विदाउट मेडिकल? जी असद इसमें बिल्कुल ऐसे ही है कि कोई भी मर्द या कोई भी औरत जो समझता है कि उसके अंदर जिनसी तब्दीलियां हो रही हैं तो वो जाके नादरा में एप्लीकेशन देके अपनी जेंडर जो है अपने शनाख्ती कार्ड पे ट्रांसजेंडर मेल, ट्रांसजेंडर फीमेल। हाँ, इसमें मैं एक चीज़ आपके लिए ऐड कर देता हूँ कि इसमें उन्होंने इनको ये भी तहफ़्फ़ुज़ दिया है कि जो जायदाद, विरासती जायदाद में हिस्सा है वो उनको किस तरह मिलेगा। विरासती जायदाद में हिस्से को भी उन्होंने तयन ये किया कि जिस जो ट्रांसजेंडर के आगे मर्द लिखा होगा उसको जो इस्लाम और कानून ने जो हिस्सा मर्द के मुताबिक दिया वो मिलेगा, और जिस ट्रांसजेंडर के आगे फीमेल लिखा होगा उस ट्रांसजेंडर को जिस तरह खतून का जितना हिस्सा बनता है वो दिया जाएगा उसमें। जी। तो भाई साहब, अभी एक जो नेक्स्ट क्वेश्चन है, ये तो माशाल्लाह आपने एक इल्मी तौर पे आपने फ़ैसला पढ़ा, जो कुछ भी वो कानून है, बिल है। अभी ये जो सवाल इधर गर्दिश कर रहे हैं मुख्तलिफ जो हैं वो, जो अनएजुकेटेड पीपल्स में जो अभी जा रही है बात, जी ये हो गया जी मर्द मर्द से शादी कर सकता है, औरत औरत से शादी कर सकता है, ये हो गया वो हो गया, इस बारे में आपकी क्या जो है वो राय? असद ये बहुत इंपॉर्टेंट सवाल आपने पूछा है। इस पे मेरा राय ये है कि देखें, ये बिल्कुल मैं समझता हूँ इसके पीछे जो लॉजिक थी इस बिल को पास करवाने में वो बिल्कुल यही है कि जो मर्द की मर्द से शादी और औरत की औरत से शादी जो है ना ये उसको फ़रोग़ दिया गया है। इसको मुख्तलिफ फोरम्स पे चैलेंज भी कर दिया गया है। इस्लामी नज़रियाती कौंसिल ने भी इसको चैलेंज कर दिया है, शरई वफाकी अदालतों में भी इसको चैलेंज कर दिया गया। अब उसकी वजह देखें, एक मर्द है
اس کا دوسرے مرد سے لگاؤ ہو جاتا ہے، ایک عورت ہے اس کا دوسری عورت سے لگاؤ ہو جاتا ہے، وہ کیا کرتے ہیں دونوں باہمی رضامندی سے ایک جا کے اپنی جنس جو ہے نا وہ ٹرانسجینڈر میل کروا لے خواتین میں، اور ایک ہی فیمیل ہے۔ دیکھیں جب میل اور فیمیل کی شادی ہوگی تو کیا اس کو آپ روک سکتے ہیں؟ کبھی بھی نہیں روک سکتے۔ اسی طرح اگر مرد کے ساتھ ہے تو وہ مرد اگر دیکھیں ایک مرد جو ہے وہ اپنی جا کے جنس وہاں پہ چینج کروا لیتا ہے، ٹرانسجینڈر فیمیل وہاں پہ وہ کروا لیتا ہے، تو پھر آپ اندازہ کریں نا کہ وہ مرد کی مرد سے شادی ہوگی تو اس کو کس طرح سے روکا جائے گا۔ بیسیکلی میرے خیال میں یہ اس میں سب سے بڑا لیپس ہے، اس میں میڈیکل ہونا چاہیے باقاعدہ طور پہ، اور میڈیکل جو ہے وہ ایک سرٹیفائڈ سرٹیفکیٹ ان کے پاس ہو جس کی بنیاد پہ وہ جا کے نادرا سے اپنی جینڈر جو ہے نا وہ چینج کروائیں، اور پھر اگر وہ شادی کرنا چاہتا ہے تو وہ لیکن اس میں ایک چیز اور عرض کر دوں کہ دیکھیں اس میں ٹرانسجینڈرز کی جو شادی ہیں ان کے اوپر پابندی لگی ہوئی ہے، پہلے بھی پابندی ہے، لیکن ابھی تک اس پہ انہوں نے کوئی اقدام نہیں لیا، لیکن پھر بھی اس کے اوپر عمل درآمد اس طرح سے نہیں ہو رہا۔ کچھ لوگوں کو نہیں پتا کہ خسرے آپس میں شادی نہیں کر سکتے، مرد مرد سے شادی نہیں کر سکتا، عورت عورت سے شادی نہیں کر سکتی، یہ تو بنیادی قانون، لیکن خسروں کی شادی کے اوپر بھی پابندی ہے۔ اب دیکھنا یہ ہے کہ اس چیز کو کس طرح وہ لوگ لے کے آگے چلیں گے۔ دیکھیں کسی بھی ملے کے پاس چلے جائیں، مولوی کے پاس چلے جائیں، کہاں کے پاس چلے جائیں، اب اس نے آپ کی شناختی کارڈ پہ دیکھنا جی جنس مرد لکھی ہے جنس عورت لکھی ہے تو وہ تو آپ کی شادی کروا دے گا۔ تو وہ بعد میں آنے والے، اب دیکھیں شکلیں تبدیل کرنا ان کے لیے کوئی مسئلے والی بات نہیں ہے، آپ کو پتہ ہے میک اپ جس طرح کا مرضی کر کے آپ مرد کو عورت بنا لیں اور عورت کو مرد بنا لیں، گیٹ اپ چینج کر کے۔ اب مولانا صاحب کو کیا پتا ہے کہ اس کے شناختی کارڈ پہ اب یہ مرد اور عورت لکھا ہے، تو وہ اس میں تو نہیں نہ جائیں گے ڈیٹیل میں جی کہ مرد اور عورت نہیں ہے۔ تو میں سمجھتا ہوں اس میں جو سب سے بڑا جو حل ہے نا وہ یہی ہے کہ اس کے لیے میڈیکل کو ہونا بہت ضروری جو ہے نا لازم قرار دیا جانا چاہیے۔ تو ابھی واحد صاحب پی ٹی آئی کی طرف سے اس کو جو ہے وہ چیلنج بھی کر دیا گیا ہے ہائر کورٹس میں، تو آپ قانونی طور پہ کیا دیکھتے ہیں کہ کیا یہ بل جو ہے وہ ہائی کورٹ جو ہے وہ ریورس کر دے گی، کینسل کر دے گی یا کیا؟ جی بالکل اسد، یہ پی ٹی آئی نے بھی کیا ہے اور اس کے علاوہ جو ہے نا جماعت اسلامی نے بھی اس کو جو ہے نا وہ چیلنج کر دیا، اور میرے خیال میں یہ 100% جو ہے نا وہ ریورس ہوگا، کیونکہ اس میں دیکھیں ریورس ہونے سے مراد یہ نہیں کہ یہ سارا جو ہے نا ختم ہو جائے گا، سارا نہیں ختم ہوگا۔ اس میں جو میں آپ سے بات کر رہا ہوں نا میڈیکل کی شیک، ہائی کورٹ اس کو لازمی اس میں قرار دے گی کہ کوئی بھی دیکھیں اس طرح تو کوئی جو بھی ہٹے گا وہ جا کے کہہ دے جی کہ مجھے خارش ہو رہی ہے تو میں نے اپنی جنس چینج کروانی ہے، تو یہ اس طرح نہیں چلے گا۔ ہائی کورٹ لازم طور پہ اس میں یہ ایڈیشن کروائے گی یا اس کو پورے ایکٹ کو جو ہے نا وہ چینج کروائے گی کہ اس میں آپ یہ ایڈ کریں کہ کوئی بھی میڈیکل بورڈ آپ تعین کر رہے ہیں، وہ میڈیکل بورڈ جو ہے اس بندے کی یا بندی کی اس کی میڈیکل جو ہے نا وہ چیک کرے، اس کے جو جنسی تبدیلیاں ان کو دے کے اس کی بنیاد کے اوپر ایک سرٹیفکیٹ جاری کریں، اور پھر جا کے اس کی جنس جو ہے نا وہ تبدیل ہونی چاہیے۔ تو دوستو آج کی جو ساری گفتگو ہے وہ آپ نے ہمارے بہت ہی سینئر وکیل محمد ذیشان باجوہ صاحب سے سنی کہ انہوں نے ٹرانسجینڈر جو ایکٹ ہے وہ کیا ہے، اس کے بعد اس کے نقصانات کیا ہیں، اور اس میں جو پازیٹیو تھنگز ہیں وہ بھی آپ لوگوں کے ساتھ تمام جو ہیں وہ ڈسکس کر دی ہیں، اور امید ہے کہ جو ویک پوائنٹس ہیں، جو نقصان دہ پوائنٹ ہیں اس قانون کے، وہ انشاءاللہ ہماری ہائر کورٹس جو ہیں وہ ریورس کر دیں گی۔ تو آج کے لیے اتنا ہی، بہت شکریہ سر، آپ نے ہمیں اپنا قیمتی ٹائم دیا۔ تو انشاءاللہ دوبارہ جو ہے وہ ایک انفارمیٹیو اور اچھی ویڈیو کے ساتھ آپ کی خدمت میں دوبارہ حاضر ہوں گے۔ تو آج تک کے لیے اجازت، ہمارے چینل کو ضرور دیکھیں۔ پاکستان زندہ باد، السلام علیکم۔